यसु मसीह के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में एक बार फिर खुदा का खादम पास्टर आसिफ आपकी खिदमत में खुदावंद यसु मसीह की तमसील के सिलसिले को लेकर हाजिर हूँ। और अजीजों, आज मैं खुदावंद यसु मसीह की जिस तमसील के बारे में आपके साथ बयान करूँगा, यह तमसील हमें सिर्फ मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई खुशखबरी में मिलती है। यह है तमसील ग्रोइंग सीड की तमसील, तेजी से बढ़ने वाले बीज की तमसील। इसका हवाला सबसे पहले मैं आपके सामने पढ़ूंगा, मरकस रसूल की मार्फत लिखी गई खुशखबरी, उसका 26 आयत से 29 आयत तक इसका हवाला यसु मसीह हमें देते हैं। मैं सबसे पहले ये हवाला आपके सामने पढ़ूंगा। खुदावंद के जिंदा कलाम में लिखा है, मरकस रसूल की इंजील उसका 4 बाब और उसकी 26 आयत। और बादशाही ऐसी ही है जैसे कोई आदमी जमीन में बीज डाले। लफ्जों पर गौर कीजिएगा, क्योंकि ये तमसील बज़ाहिर बड़ी सादा तमसील है, लेकिन इसके अंदर बड़े गहरे मुकाशिफात हैं। और लफ्जों को जब तक हम नहीं समझते, हम इस तमसील के भेद को नहीं समझ सकेंगे। जैसे कोई आदमी जमीन में बीज डाले और रात को सोए और दिन को जागे, और वो बीज इस तरह उगे और बढ़े कि वो ना जाने। जमीन आप से आप पालें, फिर बालों में तैयार दाने, फिर जब तो वो फिल फोर दरामती लगाता है, क्योंकि काटने का वक्त आ पहुंचा। खुदावंद के जिंदा कलाम के पढ़े सुने जाने पर उसकी बरकत ठहरे। अजीजों, अब कुछ इस तमसील के ताल्लुक से, यह तमसील आसमान की बादशाही के मुतल्लिक है। यसु मसीह की तमाम 46 की 46 तमसील आसमान की बादशाही और उसकी बादशाही नजदीक है, और किस तौर से हमें अपने आप को आसमान की बादशाही के लिए तैयार करना है, वो तमाम तमासील इसी मौजू के गिर्द घूमती नजर आती हैं। लेकिन 7 तमासील ऐसी हैं जिनमें खास तौर से आसमान की बादशाही का जिक्र किया गया है, जिनमें से यह तमसील खास तमसील है, तेजी से बढ़ने वाला बीज। और जब हम आसमान की बादशाही का जिक्र करते हैं, तो जब भी आसमान की बादशाही का जिक्र किया जाता है, तो हमारे ज़हन में, हमारे ख्याल दुनिया का तस्वुर उभरता है, जहां कोई गम नहीं होगा, जहां कोई रोना नहीं होगा, मातम नहीं होगा, आहो नाला नहीं होंगे, गुनाह नहीं होगा, बल्कि अमन होगा और खुदा की बादशाही होगी और खुदा के लोग उसमें होंगे। एक ऐसा तस्वुर हमारे ज़हन में, एक ऐसी दुनिया का तस्वुर लोगों के ज़हन में आता है। लेकिन याद रखें, ये बिल्कुल सही है। हम मुकाशवा में देखते हैं, जब आसमान की बादशाही आएगी तो गुनाह नहीं होगा, नहीं होगा, परेशानी नहीं होगी। लेकिन और उस बादशाही के अंदर हम ये भी देखते हैं कि छोटा बच्चा सांप के बिल में हाथ डालेगा और उसे कुछ जरर ना होगा। चीता और बकरी का बच्चा एक ही घाट से पानी पिएंगे और एक दूसरे को जरर नहीं पहुंचाएंगे। ये बादशाही अलबत्ता खुदा की बादशाही कायम है। लेकिन यसु मसीह ने जब भी आसमान की बादशाही का जिक्र किया, तो उसने हमारी जिंदगी के ताल्लुक से जिक्र किया। यहां आसमान की बादशाही हकीकी मसीही जिंदगी है, कि हमारी जिंदगी आसमान की बादशाही के मुआफिक हो। यसु मसीह ने जब भी जिक्र किया, उसे कहा आसमान की बादशाही तुम्हारे दरमियान है, यानी हमारी जिंदगी के ताल्लुक से जो हकीकी मसीही शादमानी है, इससे मुराद आसमान की बादशाही है। हम देखते हैं कि इस तमसील को बताने का मकसद यसु मसीह का शागिर्दों की कलाम बयान करने और मुनादी करने में हौसला अफजाई करना था। और आज ईमानदारों की भी ये तमसील हौसला अफजाई कर रही है, और तमाम ईमानदारों की अव्वलीन जो जिम्मेदारी है वो है कलाम की मुनादी करना। और इसी ताल्लुक से इस तमसील में हम देखते हैं कि बीज बोने वाला जो है वो खुद खुदावंद यसु मसीह है, और बीज खुदा
جبکہ زمین جو ہے جہاں یہ بیج بویا جاتا ہے وہ زمین جو ہے وہ انسان کی زندگی کی، انسان کی عکاسی کرتی ہے، انسان کی زندگی کی نمائندہ ہے وہ زمین جہاں پر بیج بویا جاتا ہے۔ یسوع مسیح بیج بونے والا ہے جو آسمان سے آتا ہے، زمین پر خدمت کے دوران اس نے کلام کا بیج بویا اور پھر چلا جاتا ہے۔ لکھا ہے کہ وہ دن کو بیج ڈالتا ہے، رات کو سوتا ہے اور صبح اٹھتا ہے اور دیکھتا ہے کہ وہ بڑی تیزی سے شاہی کے اندر یہ بیج خدا کا کلام غیر محسوس طریقے سے اور پراسرار طریقے سے، ایسے عجیب طور سے، اتنے ناقابل تسخیر طور سے یہ بڑا پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا اور بالآخر ساری دنیا اس کی لپیٹ میں آ گئی۔ وہ بیج جو کبھی اسرائیل کے ایک چھوٹے سے قصبے، ایک چھوٹے سے حصے میں بویا گیا، جہاں پر اس کی منادی شروع کی گئی، جس میں کسی انسانی قوت یا کوئی اس کی طاقت کا عمل دخل نہیں تھا، بویا گیا اور رفتہ رفتہ ساری دنیا کو تسخیر کر کے آج پوری دنیا میں اس بیج کی قوت کو ہم دیکھتے ہیں، کیونکہ یہی بیج ساری کائنات کو، ساری دنیا کو سنبھالے ہوئے ہے۔ اگر آپ دوسرا پطرس اس کے تیسرے باب تو ہمیں یہ مکاشفہ ہم پر کھلتا ہے کہ خدا کا کلام کو سنبھالے ہوئے ہے، اور اگر آپ مکاشفہ 19 باب اور اس کی 21 آیت کو دیکھیں تو یہی خدا کا کلام بلا کرے گا اور گناہ کی بادشاہی کو قائم کرے گا۔ اس بیج کے بڑھنے کا مکاشفہ عجیب ہے، کیونکہ یہ بیج کسی اور طرح سے نہیں، یہ انسانی دلوں کی زمین میں بویا جاتا ہے، اور جو دل اسے قبول کرتا ہے وہاں پر یہ اثر انداز ہوتا ہے۔ اسی لیے ایمانداروں کی یہ ذمہ داری ہے کہ کلام کو بیان کرنے میں سستی نہ کریں اور بے دل نہ ہوں۔ آپ اپنا کام کریں، آپ بیج بوتے جائیں۔ بلی گرام کا میں ایک کوٹ اکثر بیان کرتا ہوں۔ بلی گرام کہتا ہے کہ I have to evangelize whether somebody accept it or reject it۔ ایماندار ہوتے ہوئے آپ کا وتیرہ ہونا چاہیے، you have to evangelize کرے، کلام کو بوئے، بیج ڈالیں، اس کو ایکسپٹ کرنا، ریجیکٹ کرنا، یہ ان لوگوں پر، ان لوگوں کی زمین پر منحصر ہے۔ غلطیوں کے خط اس کے 6 باب کی 9ویں آیت میں واضح لکھا ہے کہ نیک کام کرنے میں تاخیر مت کرو اور بے دل مت ہو، ہمت نہ ہارو، یہ واضح لکھا ہے۔ آپ ان حوالوں کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ کلام ہماری حفاظت کرتا ہے، صرف دنیا کو ہی نہیں، ایمانداروں کو بھی سنبھالے ہوئے ہے۔ کلام میں یسوع مسیح، اگر آپ یوحنا کی انجیل اس کے 5ویں باب کی 24 آیت کو دیکھیں، اس کو پڑھیں تو اس میں لکھا ہے، جو میرا کلام سنتا اور میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے، ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے اور اس پر سزا کا حکم نہیں، بلکہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو جاتا ہے۔ یہ کلام زندگی دیتا ہے۔ یہ بیج جو ہے بویا جانا، یہ پراسرار طریقے سے بڑھنا، یہ ہمیں زندگی بخشتا ہے۔ زبور 119 اور اس کے 11 آیت کے اندر لکھا ہے کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا ہے تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ یہ کلام، یہ بیج ہمیں گناہ سے روکتا ہے، اس پر غالب آنے کا ہمیں اختیار اور قوت دیتا ہے۔ اس تمثیل کے اندر بیج کے جو مخفی معنی پنہاں ہیں ان کو سمجھیں۔ ایک چھوٹا سا بے جان بیج، اس کی قوت کا ہے، ایسی قوت جو خدا نے ہر بیج کے اندر رکھی ہوئی ہے، کسی خاص بیج کے اندر نہیں، ہر بیج کے اندر یہ قوت ہے۔ ایک مردہ بیج جب زمین میں بویا جاتا ہے وہ پھل لاتا ہے، وہ بڑھتا ہے۔ کیسے ایک عام بیج، اگر آپ علم نباتات کو بھی، حیاتیات، حیران ہوں گے کہ ایک بیج کس طرح سے، کن پروسیس سے گزر کر ایک طاقتور پودے کی صورت میں اور بہت سا پھل لانے والا بیج بن جاتا ہے۔ ایک کسان مٹھی بھر بیج ایک کھیت میں بو دیتا ہے، اور جب اس کو کاٹتا ہے تو نہ صرف اس سے پورے کا پورا سیر اور آسودہ ہوتا ہے، بلکہ اسی بیج میں سے دوبارہ
मुहैया करता है। एक बीज के अंदर ये कैसी कुव्वत है, ईमानदारों को अपनी कुव्वत को पहचानने की जरूरत है। ये हौसला अफजाई की तमसील है। खुदा की बादशाही के अंदर हमें अपने कलाम में लिखा है, ज़बूर में लिखा है, जब तू मेरा हौसला बढ़ाएगा तो मैं तेरे फरमान की राह में दौड़ूंगा। ये तमसील हमारे हौसले को बढ़ाती है। हम देखते हैं कि ये एक भेद की तमसील है। ये आप इस बात को समझे कि कलाम एक बीज है, लेकिन यीशु मसीह ने यह कहा कि बीज अपने आप से फल नहीं लाता, जमीन में अपने आप को खाली ना कर दे, तब तक जरूरत जमीन की है। बीज किस जमीन में बोया, अब यह फैसला हम पर है कि हम अपने आप को जांचे, हम कौन सी जमीन है, हमारे दिलों की जमीन कैसी है। मैंने आगे तमसील बयान की हुई है बीज बोने वाले की, जिसने मुख्तलिफ जमीनों में बीज बोया और तरह तरह की जमीन थी, आप उसको सुन सकते हैं। अब यह फैसला हम पर है कि किस जमीन में बीज बोया गया, क्योंकि बहुत सी ऐसी जमीनें होती हैं जहां पर बीज फल नहीं लाता। बीज जमीन में बोया जाता है और जमीन इंसानी जिंदगी की अक्कास है। जो जमीन इस बीज को कबूल करती है, जो जमीन इस बीज को कबूल करती है, वो अच्छी जमीन है, और जो जमीन कबूल नहीं करती वो अच्छी जमीन नहीं है। मुझे माफ कीजिएगा एक मिनट के लिए। सॉरी, या गो ऑन। I'm just evangelizing online, and just I need a couple of more minutes. That's it. I do understand. Yeah. It's not official work started yet. Yeah. Pardon? How long does it take? Next 10-15 minutes. No, less than 10 minutes. Pardon. So okay. Somebody quite worried what's going on there. They did not. Doesn't matter. I'm already working in your industry, so don't worry. Yeah. No, because this is thinking of not public premises. Yeah, this does make sense. Yeah. Private estate. So I'm not taking this one. You can see the I understand that one. picturization is outside. Yeah. Okay. I'm not taking this building. Yeah. Yeah. Just 5 minutes more. No, Cheers. so make I'm going to close it. I'm going to close it. Yeah. It's माफ कीजिएगा, मैं सरेआम स्ट्रीट्स में मुनादी करता हूं तो अक्सर लोग आके मेरे साथ गुफ्तगू करते हैं। एनीवे, तो याद रखें, जमीन में बीज बोया जाना इंसानी जिंदगी की अक्कासी करता है जो कलाम को सुनता है। जो जमीन बीज को कबूल करती है वो अच्छी जमीन है। बोने वाले का काम है, हम तमसील में पढ़ते हैं कि वो रोज कलाम का बीज बोने निकलता है, उसका ये रूटीन का काम है। लेकिन याद रखें कि ये बीज बोने वाला जब बो के चला जाता है तो हमने 29 आयत में पढ़ा है कि कटाई का वक्त आ गया, वो वापस आता है, वो याद रखें कटाई का वक्त आने वाला है। हम अपने आप को बीज को कबूल करने के लिए किस तौर से तैयार करते हैं। मैं आपके सामने वाइस की किताब में से एक हवाला पढ़ना चाहूंगा, इसी 29 आयत के साथ रिलेटेड, कि किस तौर से वाइस की किताब और उसका आखिरी बाब है। मैं आपके सामने यह हवाला पढ़ना चाहूंगा कि कटाई का वक्त आने वाला है। उसका 11वां बाब है, इसके 12 बाब हैं इस किताब के। इसके 11वें बाब की मैं 9वीं आयत को पढ़ूंगा। ऐ जवान, तू अपनी जवानी में खुश हो और उसके अयाम में अपना जी बहला, और अपने दिल की राहों में और अपनी आंखों की मंजूरी में चल। लेकिन याद रख कि इन सब बातों के लिए खुदा तुझको अदालत में बुलाएगा। और हम 29 आयत में चौथे बाब की देखते हैं मरकस में कि कटाई का वक्त आ गया, और वो दरांती लगाता है, वो जरूर आएगा। कटाई का वक्त आने वाला है। आप वाइस के इस हवाले को मत भूलें, 11 बाब 9 आयत को, कि यीशु मसीह की आमद नजदीक है। और क्या हम अपने आप को उसी तौर से तैयार कर रहे हैं जिस तौर से लायक तौर से हमें तैयार करना है? हम कैसी जमीन है? क्या हमारी जमीन इस बीज को कबूल करके फलदार होने वाली है? नई फसल के लिए हमने अपने आप को महफूज रखा है।
پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں ایک اور بھید یہ ہے کہ بیج بونے والا رکتا نہیں ہے. کلام کی منادی نہیں رک سکتی، چاہے کیسے بھی حالات ہو، چاہے کچھ بھی ہو. ہمیں اپنے آپ کو اس کی خوشخبری کے لیے تیار رکھنا ہے. اور عزیزو، یہ حوصلہ افزائی کلام ہمیں دے رہا ہے کہ بے دل نہیں ہونا، بلکہ پھل خدا کی طرف سے ہے. ہمیں فقط یہ بیج بونا ہے، اور یہ کلام کا جو بیج ہے یہ خود بخود بڑھے گا. ہمیں اس کے لیے صرف اور صرف اپنے آپ کو مہیا کرنا ہے، اور جو خدا کے منصوبے کے اندر شامل لوگ ہیں ان کے اندر یہ پھلدار ثابت ہوگا. میں آپ لوگوں کے لیے دعا کرنا چاہوں گا. ابھی جو لوگ دیکھ رہے ہیں یا جو بعد میں دیکھیں گے، ان سب کے لیے میں دعا کرنا چاہوں گا. آئیے اپنے سر کو جھکائیں، اپنی آنکھیں بند کریں. ہاللویا، گلوری ٹو جیسس. ہمارے نہایت ہی مہربان، بزرگ، جلالی، وفادار، لا تبدیل آسمانی پتا، تیرا شکر، تیری تعریف، تمجید، ستائش، مدح، سرائی، حمد اور جے جیکار کرتے ہوئے تیرے کھلے آسمان کے نیچے خدا میں تیری حضوری میں آتا اور تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام کو خدا قوت کے ساتھ خدا اپنی زندگی میں دعوت دیتا ہوں. اسی نام کے وسیلہ سے جو بندھنوں کو توڑتا، جوؤں کو توڑتا، مشکلوں سے رہائی دیتا ہے، میں اس نام کے وسیلہ سے خدا ان سننے والے لوگوں کے لیے تیرے آسمان پر سے سلامتی کی دعائیں خیر چاہتا ہوں. ان کی کوئی مشکل، کوئی پریشانی، کوئی خدا سے وہ جاتی رہے، اور تیری حضوری میں خدا تیرا کلام پھلدار ثابت ہو. ہاں خدا ہماری دلوں کی زمین کو تیار کر، تاکہ جو تیرا کلام کا بیج بویا گیا ہے وہ خدا اسی طور سے بڑھے جیسے اس تمثیل کے اندر تو نے بیان کیا ہے. ہاں خدا ہمیں اپنی حضوری میں بڑھنے کا فضل دے. تیرا شکر کرتا ہوں یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین آمین. تھینک یو، گاڈ بلیس یو. بہت جلد ایک اور تمثیل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا یسوع مسیح آپ کے ساتھ ہو. آمین. تھینک یو.